बहुत बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं, 7 तरीके मैंने आपको बताए। सबसे पहले तवक्कुल, बर्ड्स की तरह का तवक्कुल कि निकलना है और इस बिलीफ से निकलना है कि जब मैं वापस आऊँगा पेट भरा होगा। ये बिलीफ को तवक्कुल कहते हैं। सेकंड, तकवा। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह, सूरह तलाक वर्स नंबर 3। जो कोई भी अल्लाह पर तवक्कल करता है तो अल्लाह उसे काफ़ी हो जाता है। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, सूरह तलाक। जो कोई अल्लाह का तक़वा इख्तियार करेगा अल्लाह उसे हर रास्ता उसके लिए खोल देगा, निकाल लेगा उसे, वहाँ से देगा जहाँ उसका गुमान भी नहीं जाता। बहुत सी स्टोरीज़ हैं इसके ऊपर, मेरी ख़ुद पर्सनल है, मुनासिब नहीं सुनाना, ज़ाहिर है वो बंदा लगता है जैसे अपनी कोई बड़ाई बयान कर रहा है, लेकिन ये कि ख़ुद मैंने अपनी लाइफ में देखा है। ऐसी सोर्सेज से आ जाता है, जितना चाहिए होता है उतना ही आ जाता है, समझ भी नहीं लगती। तो ये कि यस, ये आजमाई शुदा बातें हैं कि अल्लाह ताला के बारे में कॉन्शियस रहें, अल्लाह से मांगें, तवक्कल रखें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसका इंतज़ाम कर देता है। इस्तिग़फ़ार साबित है। फ़कुल तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा, सूरह नूह आयत नंबर 10। हज़रत नूह ने अपनी कौम को कहा था और अपने रब से मग़फ़िरत तलब करो, बेशक अल्लाह गफ़्फ़ारा परपिचुअल फॉरगिवर है, बार बार माफ़ करने वाला है। इसका रिज़ल्ट क्या होगा? युरसिलिस समाआ अलैकुम मिदरारा, अल्लाह ताला आसमान से तुम्हारे ऊपर बारिशें बरसा देगा, रिज़्क़ के फुआरे खोल देगा। व युमदिदकुम बि अम्वालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहार, अल्लाह तुम्हें इजाफ़ा देगा, किसमें? दौलत में, माल, बि अम्वाल, माल टेंजिबल माल का ज़िक्र है, माल में, व बनीन औलाद में, और वयजअल लकुम जन्नातिन, जन्नात गार्डन्स देगा तुम्हें। तो ये बात आजमाई शुदा, इस्तग़फ़ार करेंगे आपका मसला हल होगा। इमाम अहमद बिन हम्बल का वाक़या है, एक शहर गए, मस्जिद में एंटर हुए, ज़ाहिर है तब तस्वीर नहीं होती थी, उसको नहीं पता था खादिम मस्जिद को ये कौन शख्स हैं, सेलिब्रिटी थे उस दौर के, निकाल दिया मस्जिद से, निकलो यहाँ से। अब वो हम्बल थे, बताया भी नहीं मैं कौन हूँ, बड़ा दुख हुआ उन्हें। बहरहाल सीढ़ियों पर बैठे हुए एक ब्रेड मेकर था, उसने कहा कि ये शख्स पता नहीं बेचारा कौन है। उसने कहा अच्छा आओ मेरे यहाँ रात गुजार लो। चले गए, देखा कि वो इस्तग़फ़ार बहुत कर रहा है, ब्रेड बनाते हुए, रोटी बनाते हुए। पूछा कि आप बड़ा इस्तग़फ़ार करते हैं? तो कहा कि मैंने सुना है कि इस्तग़फ़ार करने से अल्लाह वो ख्वाहिश पूरी करता है, दुआ कबूल होती है। बड़ा खुश हुए, शख्स नॉलेजेबल है। कहते अच्छा क्या ख्वाहिश है? कहता मैं इमाम अहमद बिन हम्बल से मिलना चाहता हूँ। तो अहमद बिन हम्बल जो है वो कहते हैं कि क्या बात है, रोने लग गए और कहा कि देखो कैसे अल्लाह मुझे यहाँ पे तुम्हारे दर पे ले आया। बहुत से वाक़यात हैं, मैंने आपको एक सुनाया। बहरहाल कंफर्म बात है, इस्तग़फ़ार को आदत बना लें, हर नमाज के बाद 20 बार फोकस्ड इस्तग़फ़ार, गाफिल नहीं, गाफिल इस्तग़फ़ार नहीं, फोकस्ड इस्तग़फ़ार। तौबा करें। बहुत से यूथ निकलना चाहते हैं गुनाहों से, नहीं निकल पा रहे होते। मैं समझता हूँ उनकी तौबा सिंसेयर नहीं होती, कहीं ना कहीं जो है उनके जहन में होता है कि फिर कर देंगे। सिंसेयर तौबा करें, सिंसेयर, रो कर, डेली करें उस गुनाह के बारे में। देखें अल्लाह आपको ऐसी सकत देगा उस गुनाह से निकलने की कि आप सोच भी नहीं सकते। वो सकत अल्लाह ने देनी है, इसलिए इस्तग़फ़ार बहुत फ़ायदेमंद है। चौथी चीज़ दुआ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरी ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रमी रब्बना लियुकीमुस्सलाता फजअल अफ़इदतन मिनन नासी तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून। ए मेरे रब, मैंने अपने डिसेंडेंट्स को आपके एक ऐसी वैली में आबाद किया जो अनकल्टिवेटेड है, बंजर है, तो दुआ की रिज़्क़ की। क्या? ए अल्लाह, ताकि वास्ता भी दिया। दुआ कौन सी अच्छी है? जिसमें को अल्लाह को वास्ता दिया जाए, नेकी का वास्ता। क्या दिया? ताकि अल्लाह वो आपकी याद दहानी करें, नमाज इस्टेब्लिश करें। ये खूबसूरत दुआ है, दुआ का फ़लसफ़ा इसमें छुपा है। दुआ वो अच्छी होती है जिसमें को अल्लाह को वसीला पकड़ा जाए, नामों का वसीला, ए अल्लाह तू राज़िक है, ए अल्लाह तू रास्ते खोलने वाला है, जो भी अल्लाह के नाम है। या नेक अमाल का वसीला दिया जा सकता है कि अल्लाह मैं इसके बदले ये करूँगा, ए अल्लाह तू मुझे देगा तो नीयत मेरी ये है। फिफ्थ सूरह अल-बकरा है, वमा तुनफ़िकू मिन खैरिन युवफ़्फ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून। जो कुछ भी तुम खर्च करोगे तुम्हें वापस मिल जाएगा फुली। कई
آیات میں ہے کہ اللہ 700 ٹائمز اس کو ملٹیپلائی کر کے وہ قبول بھی کرتا ہے اور دیتا بھی ہے۔ اور ایک اور کنسیپٹ ہے، جو انسان خرچ کرتا ہے اینجلز اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 اینجلز ہر صبح نازل ہوتے ہیں، ایک دعا کرتا ہے، ایک بدعا کرتا ہے۔ ایک کہتا ہے اللہ اس کو اور دے جو خرچ کر رہا ہے، ایک کہتا ہے اللہ اس کو نہ دے جو روک رہا ہے، جو ود ہولڈ کر رہا ہے۔ یہ ہے کنسیپٹ۔ اور 6 کنسیپٹ ہے صلہ رحمی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، جو کوئی عمر میں اضافہ چاہتا ہے، جو کوئی رزق میں اضافہ چاہتا ہے، وہ اپنے ریلیشن شپ سے بہت اچھے تعلقات رکھے، انوائٹ کرے انہیں اپنے گھر، کھلائے اور بامقصد دعوت کرے، کچھ اچھی بات بھی بتائے۔ یہ نہیں کہ بہت ٹریڈیشنل درس ہو جائے، ہر بار اچھی محفل ہو جائے، اچھی بات ہو جائے، ان کی تربیت بھی ہوگی، اللہ بھی راضی ہوگا، اور آپ اپنے رشتہ داروں سے اچھے سلوک بھی کر رہے ہیں۔ ایسے رشتہ داروں کو ٹریک آؤٹ کر لیں جو مصیبت میں، پرابلم میں، ان کی مدد کریں۔ مدد صرف پیسہ نہیں ہوتی، ان کو جا کے ان کے مسئلے حل کرائیں، ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھیں، وغیرہ وغیرہ، اس سے رزق بڑھتا ہے۔ اور 7 ہے گریٹفلنس، سورہ ابراہیم ہے، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ بنیادی بات ہے، اگر تو شکر کرے گا میں اضافہ کروں گا اپنی نعمتوں میں جو فضل ہے جو میرا تجھ پہ، اس میں اضافہ کروں گا۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تو کفر کرے گا میری نعمتوں کا، پھر یہ کہ میرا عذاب شدید ہے۔ بہت بنیادی کنسیپٹس ہیں، 7 طریقے میں نے آپ کو بتائے، ریوائز کرتے ہیں کیا کہیں۔ سب سے پہلے توکل، برڈز کی طرح کا توکل، کہ نکلنا ہے اور اس بلیف سے نکلنا ہے کہ جب میں واپس آؤں گا پیٹ بھرا ہوگا، یہ بلیف کو توکل کہتے ہیں۔ سیکنڈ، تقوی، بی کانشیس آف اللہ، ہر میٹر میں اللہ کو لے آئیں، اللہ رزق دینے والا ہے، نیک بیوی بھی، نیک اولاد بھی، سوشل ویلتھ بھی، ٹائم ویلتھ بھی، سب اللہ کے کنٹرول میں ہے، برکت ٹائم میں اللہ دیتا ہے، کاموں کا ہو جانا یہ اللہ کراتا ہے، مختلف ذرائع سے کرانا ہے اللہ کراتا ہے۔ تھرڈ، استغفار، سیکنگ فارگیونیس۔ فورتھ، دعا۔ ففتھ، اسپینڈنگ ان دا وے آف اللہ، نکالیں پیسہ، دیکھیں پیسہ واپس آئے گا، بڑھ کر آئے گا۔ سکس، صلہ رحمی، مینٹیننگ دا ٹائز آف کنشپ۔ سیونتھ، گریٹفلنس۔ سو آخری میسیج نوجوانوں کو، میرے ایک دوست ہیں، سی او ہے بہت بڑی کمپنی کے، ملٹی نیشنل، کہتے ہیں میں نے کوئی آج تک ہزاروں لوگوں کا انٹرویو لیا ہوگا، یہ 8-10 سال میں، ہزاروں نہیں تو چند 100 کا لیا ہوگا۔ بہرحال کہتے ہیں کہ آج جو نوجوان ہم پیدا کر رہے ہیں ہماری یونیورسٹیز، وہ پیسے کے لیے کچھ بھی کریں گے، کہتے ہیں یہ میرا کرکس ہے۔ اگر انہیں اپنا دین بھی بیچنا پڑا وہ بیچ دیں گے، اگر کفر بھی اختیار کرنا پڑا، اللہ معاف کرے بڑے الفاظ ہیں لیکن یہ کہ یہ ان کا تجزیہ ہے۔ کہتے ہیں میں انٹرویو میں پرکھ لیتا ہوں کہ یہ بندہ یا یہ خاتون پیسے کے لیے، جاب کے لیے کیا نہیں کر سکتے۔ یہ بڑے دکھ کی بات ہے، اور انہوں نے باقاعدہ مجھے کہا آپ یہ میسیج دیں یوتھ کو کہ ڈونٹ چیز منی، چیز ایکسیلنس۔ منی کو چیز نہ کرو، ایکسیلنس کو چیز کرو، احسان کو چیز کرو۔ احسان ایک بہت بڑا کنسیپٹ ہے، اس پہ بھی الحمدللہ ہم نے بات کئی بار کی ہوئی ہے۔ یہ ان کا میسیج ہے نوجوان نسل کے لیے۔ آئی ہوپ یہ میسیج آگے جائے گا، اور آئی ہوپ ہم گریڈی اور ایسی نوجوان نسل تیار کرنے کی بجائے جو پیسے کے لیے لٹرلی کچھ بھی کر لیں گے، پوزیشن کے لیے لٹرلی کچھ بھی کر لیں گے، ہم عباد اللہ تیار کریں گے اور امت اللہ، اور ایسے لوگ تیار کریں گے جو کرسٹل کلیئر ہیں، ان کے کنسیپٹس کرسٹل کلیئر۔ سی ای او خدا ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے، لوگوں کے لیے سی ای او کو خدا کی طرح لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ ہے رسپانسیبل، مجھے نکال بھی سکتا ہے، رکھ بھی سکتا ہے، جبکہ یہ چیز انسان کو شرک تک لے جاتی، کفر کی حد تک لے جاتا ہے عقیدہ۔ سی ای او کچھ بھی نہیں ہے، ہاں اس کی عزت اپنی جگہ، سی ای او وہ بنا، اپنی محنت سے عزت کریں، لیکن اس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ رضوان کا ایک ہی سینٹنس میں سمجھتا ہوں اللہ کی ذات کو پسند آیا ہے، محمد رضوان کرکٹر، جس وجہ سے اللہ نے عزت بھی دی اسے۔ اس نے ایک بار انٹرویو میں کہا تھا، جب وہ کچھ بھی نہیں تھا، مطلب وہ کوئی اتنا بڑا پلیئر نہیں تھا، تو اس نے کہا تھا، انٹرویو نے پوچھا تھا کہ آپ پرفارم نہیں کریں گے، آپ کو ڈر نہیں لگتا ٹیم سے نکل جائیں گے؟ اس نے کہا ٹیم، مینیجر، کوچ، یہ کچھ بھی نہیں ہے، اصل میں اللہ رن کرتا ہے تمام افیئرس کو، اللہ چلاتا ہے۔ اس نے کہا میرا بلیف ہے تمام معاملات اللہ چلاتا ہے، اس نے اوپر لانا ہے وہ لے آئے گا، ہاں میرا کام ہے پرفارمنس دینا، ان کا کام ہے انالائز کرنا، لیکن ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ اور یہ اتنے امپاورنگ سینٹینس ہیں، اللہ کو ہمارے سینٹینس ہی پسند آتے ہیں، جس وجہ سے پھر اللہ تعالیٰ بہت دیتا ہے۔